सब का कोई ना कोई महबूब होता है। कुछ बेबाक होते हैं, बोल पड़ते हैं, कुछ ये कि बोल नहीं सकते, आंसू बन के बाद छलक पड़ती है। बस एक दिन बोल पड़े, फिर बरेली के इमाम भी कहने लगे ठीक है, फतवे देते हैं, हुदूद खींचते हैं, पर दिल की दुनिया का क्या करें। दिल सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, मेरा दिल था साजद नजदिया फिर तुझको क्या। मैं क्या करूं, मजबूर हो गया हूं। सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, दिल था साजिद नजदिया फिर तुझको क्या। तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको क्या। जा फिर हो गया है प्यार, जा फिर किए हैं हमने दिल के सजदे, जा फिर लग गया हमारा उसके साथ ताल्लुक। तशरीफ रखें, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए। तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको। भाई बैठ जाएं, आप पैसे लेके बैठ जाएं, आप समझ नहीं रहे बात को, सब बैठ जाएं। आप बड़ा इतना खूबसूरत माहौल है, तशरीफ पे देखिए जरा। मैंने कहा कि लोग शिकवा करते हैं कि जनाब हद हो गई, ये मौलवी हैं, ये किसी के मुरीद ही नहीं होते। तो आला हजरत तो गौस पाक के बारे में फरमाते हैं, तुझ से दर दर से सग। ना इसे शेर ना समझना, ये वो शख्स नहीं है कि जो बात जिसने शेर कहना था, दीवान बनाना था तो बोल गया। ना, इसको जरूरत नहीं है दीवान बनाने की, इसे हाजत नहीं है। ये मुशायरों में जाके दाद इमदाद मांगने वाला आदमी नहीं है, ये दिल के हाथों मजबूर हो गया है। ये सचमुच का प्यार करता है गौसे पाक से। उम्र भर कहते हैं मैंने कदम नहीं किए बगदाद की तरफ। इनको सचमुच का वालेहाना प्यार है अपने शेख से, और ये दर्द से कहते हैं, ये तड़प के कहते हैं, ये दिल की अंदर की गहराई से कहते हैं। छोटा मोटा आदमी भी मुबालगा राई नहीं करता, रुकता है, कहता है लोग क्या कहेंगे, कहीं दुनिया में बदनाम ना हो जाऊं। लेकिन इतना सच्चा प्यार, खुद इतने बड़े होकर इतनी खुली बात कहने लगे, वो कोई और होंगे जिनके बारे में तुम्हारा ख्याल हो कि पढ़ लिख के मुरीद नहीं होते। हम निरे मुरीद नहीं हुए, हमारा हाल देखो, हमारा हाल मोहब्बत ने कर क्या दिया है। हम तो हाल से बेहाल होके कहते हैं तुझ से दर दर से सग, और फिर उस सग से है मुझको निस्बत। मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। ओ यारो ये गुलामी का रंग, ये अंदाज। मैं चूंकि किसान का बेटा हूं तो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ के पहली दफा उम्रा करने गया था। तो वो जाती दफा जो मेरी अम्मा ने कहा था ना कि बेटा वक्त ना जाया करना, गरीबों को कभी कभी मौके मिलते हैं। तो मेरी जब पहली नजर पड़ी थी ना, तो वो जिनकी तो गए होते हैं मिलाद में और रमजान की टिकटें बुक होती हैं, तो उनका तो चलो हाल कुछ और होता है। लेकिन जिसको पता होता है ना कि पता नहीं आऊंगा कि नहीं आऊंगा, पता नहीं मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और पता नहीं किस दर्द और किस शौक से और किस वालेहानापन से वो गरीब पहुंचते हैं। तो मैं तो जब पहली बार गया था और मैंने जब गुंबद खजरा शरीफ को पहली नजर से झिझकते झिझकते देखा था, तो मेरी तो अंदर की तस्कीन सिर्फ फाजले बरेलवी ने बुझाई थी। मेरा तो वो जो अंदर वलवला था, वो मैंने आला हजरत का लहजा मुस्तार लेके अपने अंदर ठंडक पैदा की थी। कहने लगे पेशे नजर है वो नौबहार। ये आदमी झूठ नहीं बोलता, वल्लाह ये हमेशा सच कहता है। ये हमेशा सच कहता है। ये सच कहने लगे लोगों, ये सिर्फ अबू बकर सिद्दीक का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मौला अली का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मेराज से लौटने वाले दूल्हा को देखकर सैयदना बिलाल का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ हजरत सलमान फारसी जिन्होंने सदियों बाद रुख देखा था, सिर्फ उन्हीं का दिल बेकरार नहीं,
یہ 14 صدیوں کے فاصلے پہ جب ہم نے دیکھا ہے نا، جب مسکینوں نے دیکھا ہے، غریبوں نے دیکھا ہے، تو ان کا دل بھی کرتا ہے کہ پیش نظر ہے وہ نوبہار، واللہ سجدے کو دل ہے بے قرار، لیکن اب بولے، کہنے لگے روکیے سر کو روکیے، ارے روکیے سر کو، ارے روکیے سر کو روکیے، یہی تو امتحان ہے۔ اور ساری زندگی انسان پیسے خرچ کرتا ہے، لیکن کبھی 10 روپے استاد سے مل جائے نا، کاش آپ استاد والے سارے ہوتے تو آپ کو پتا ہوتا میں نے کیا کہا ہے، پتا ہوتا۔ ساری زندگی مال آتا ہے انسان کو، لیکن شیخ سے جو 100 روپے کا نوٹ کبھی ملا ہوتا ہے اس کا رنگ کچھ اور ہوتا ہے۔ ساری زندگی انسان نے کھانے کھانے ہیں، ہم نے بھی زندگی میں مہنگے مہنگے ہوٹل دیکھے، پر وہ جو اماں چپاتیاں پکاتی تھی نا، اور پوچھیدہ سیدھا امی جی روٹی پاک گئی ہے تو وہ فرمان سان تو پیڑی لے کے میرے کول ہی آ جا، تو پھر محسوس ہوتا تھا کہ بڑے بڑے بادشاہ بھی فقیر بنے ہوئے ہیں۔ تو وہ کبھی کبھی ولولہ ہوتا ہے، کچھ شکر ادا ہو نہیں سکتے، کچھ جگہوں پہ انسان شکریہ کا حق ادا کر نہیں سکتا، اس نے نوازا اتنا ہوتا ہے نا۔ تو جب استاد کا، شیخ کا، ماں باپ کے ساتھ یہ والہانہ پن ہے، تو جس کو ساری عزت ہی مدینے والے محبوب نے دی ہو۔ فاضل بریلوی کہتے ہیں فرشتے بھی کرتے ہیں تعظیم میری، نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کہ ان پر یہ عزت ملی ہے۔ کسی شاعر نے سادہ ترجمہ کیا تھا کہ میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے۔ میرے کالج کے ایک دوست نے ایک دفعہ کہا، یار نوکری سے بڑے تھکے ہوئے ہیں، کچھ دن چلے نا ٹھنڈے علاقے میں سیر سپاٹا کرنے کے لیے۔ تو میں نے کہا تو تھکا ہوگا، ہماری تو نوکری بڑی مزیدار ہے، میں اپنی حیاتی تو قربان تھی وہاں محمد محمد پکیندے گزر گئی۔ جب سارا کچھ ملا دروازہ محبوب سے ہے نا، تو پھر اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کہتے ہیں جب ہم مدینے گئے نا، پھر سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کریں، سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کوئی کہتا ہے ننگے پاؤں چلیں، کوئی کہتا ہے نظر جھکا کے چلیں، کوئی کہتا ہے ظاہرے کوئے جنا آہستہ چل، چل دیکھ آیا ہے کہاں آہستہ چل۔ فاضل بریلوی کہتے ہیں سب کا اپنا اپنا ولولہ تھا، تو ہمیں چونکہ ملا ہی سارا کچھ حضور سے ہے، تو ہمارے دل سے ہوک اٹھی، ننگے پاؤں چلنے سے بھی ذوق نہیں پورا ہوا، کہنے لگے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا۔ میں پھر قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ بندہ سچ کہتا ہے، یہ دل سے کہتا ہے، یہ ایمان سے کہتا ہے، یہ بیٹھتا بریلی میں ہے، پر پہلے درود و سلام پڑھتے ہیں تو پھر نعت کہتے ہیں۔ یہ کہیں سے بھیک لے کے خیرات لے کے کلام کہتا ہے۔ داغ دہلوی نے بھی کہا تھا کہ مولوی اتنا اچھا کلام نہیں کہہ سکتا، اس کے پیچھے کوئی بات ہے۔ اس نے بھی کہا تھا، ہم اس کے جملے سے پورا اتفاق کریں نہ کریں، کہہ گیا تھا وہ بھی۔ لیکن فاضل بریلوی کہتے ہیں سب نے آداب لکھے ہیں پر سمجھ نہیں آ رہی، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا۔ ارے سر کا موقع ہے، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، میرا دور بڑا پریشانیوں کا دور ہے، لوگ ہمیں دینی